औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे भाई और दोस्तों, मैं हकीम उमर फ़ारूक साहिवाल से आज मैं आपको बे-औलादी के बारे में बताऊंगा कि जो हज़रात बे-औलाद हैं उनके बारे में मैं नुस्ख़ा बताऊंगा और बहुत ही मुजर्रब और मुफीद नुस्ख़ा बताऊंगा और 100% आज़मूदा नुस्ख़ा होगा अल्लाह के फ़ज़ल से। और बे-औलादी की वजह 3 वजह से होती है बे-औलादी। ये ज़्यादातर मर्द में होता है औलाद पैदा करने के चांसेस ज़्यादा। उसकी 3 वजूहात होती हैं मेरे भाइयों। पहली वजूह ये होती है कि जरासीम कम हो जाते हैं, बहुत सारे जरासीम कम हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमल नहीं ठहरता। वो औरत के रहम तक बच्चा जो जरासीम होते हैं ना, वो पहुंच नहीं पाते, पहले मर जाते हैं, कमज़ोर जरासीम होते हैं। और अगर हमल ठहर भी जाए तो बच्चा, पहली बात तो हमल पूरा नहीं होता, साक़ित हो जाता है या गिर जाता है। और अगर हमल ठहर भी जाए और बच्चा पैदा भी होए तो कमज़ोर बच्चा पैदा होता है, बहुत कमज़ोर, बीमारी का शिकार रहता है बच्चा, सेहत नहीं बनती उसकी। तो इसकी एक ये वजह ये है कि वो जरासीम कमज़ोर है। एक वजह ये है, दूसरी वजह जो है वो ये है कि जरासीम भी कमज़ोर होते हैं और साथ मनी के तज़ाबियत भी आती है। इन मरीज़ों का इलाज थोड़ा-सा मुश्किल होता है, लेकिन अल्लाह के फ़ज़ल से जो आज मैं आपको नुस्ख़ा बताऊँगा, इसका 100% आज़मूदा नुस्ख़ा है अल्लाह के फ़ज़ल से। और तीसरे नंबर पे वो होते हैं जिनके जरासीम ठीक होते हैं, लेकिन उनमें तज़ाबियत बहुत ज़्यादा होती है। तज़ाबियत ये होती है कि जब मनी बाहर निकलती है, तो वो जो तज़ाबियत होती है, वो साथ ही जरासीमों को मार देती है। वो हमल ठहरता नहीं है। इसी तरह 10-10, 15-15 साल गुज़र जाते हैं, 20-20 साल गुज़र जाते हैं। अक्सर मरीज़ अपनी रिपोर्ट कराने की वजह से शर्माते रहते हैं, घबराते हैं और वो बे-औलादी की ज़िंदगी गुज़ारते हैं। लोगों के ताने सुनने पड़ते हैं, लोगों की बातें सुननी पड़, हालाँकि होते वो ठीक हैं। इसके लिए मैंने बहुत मुजर्रब और इन तीनों बीमारियों के लिए मैंने एक नुस्ख़ा जकिया कर दिया है और उसका रिज़ल्ट जो है 100% है। मैं 2001 से अल्हम्दुलिल्लाह 18 साल 19 साल हो गए मुझे खिदमत का काम करते हुए और अल्लाह के फ़ज़ल व करम से इसका रिज़ल्ट 100% है। हज़ारों मरीज़ों की अल्हम्दुलिल्लाह औलाद हुई है और इसमें ये होता है कि वो 20-25 दिन की दवाई होती है, ज़्यादा लंबी दवाई नहीं होती। 20-25 दिन की दवाई होती है और वो कैप्सूल होती है, ये दवाई है। ये दवाई है, सुबह का कैप्सूल होता है ये वाला, जो मैं भर के देता हूँ, इस तरह की थैली में भर के देता हूँ। ये सुबह वाला कैप्सूल होता है, इसका मैं फ़ायदा भी आपको बताऊँगा इसमें क्या करना है। और एक होता है रात वाला कैप्सूल, वो ये होता है कैप्सूल। ये वाला कैप्सूल रात वाला होता है और साथ मजनून होता है, इस तरह का मजनून होता है, ये इस तरह का, जो इसके मैं तीनों के फ़ायदे आपको बता दूँ। इन तीनों का काम क्या-क्या करना है वो मैं आपको बताऊँगा। ये अच्छा, ये जो सुबह वाला कैप्सूल है, ये मेरे भाइयों और दोस्तों, इससे जो जरासीम है बच्चा पैदा करने वाला, स्पर्म जिसको हम कहते हैं, इससे मोटा होता है, ताकतवर होता है, शानदार होता है, यानी कि उसकी सेहत, उसकी ग्रोथ होती है। और जो ये मजून है मेरे भाइयों और दोस्तों, इससे बहुत ज़्यादा मकदार के साथ जरासीम पैदा होते हैं। जरासीम बहुत ज़्यादा मकदार के साथ पैदा होते हैं और इससे, इस जो सुबह वाला कैप्सूल है, इससे ताकतवर मोटे होते हैं, इससे पैदा होते हैं। ठीक हो गया। और ये जो रात वाला कैप्सूल है मेरे भाइयों और दोस्तों, ये जो पाउडर की शक्ल में है, जैसे काला पाउडर होता है, ये बनाई हुई मैंने, ये तकरीबन ये जो है ये तज़ाबियत, जो मनी के साथ तज़ाबियत आती है, उसको ये ख़त्म करता है। ये 21 दिन, 25 दिन के अंदर-अंदर अल्लाह के फ़ज़ल से जिसके जितने भी कमज़ोर और जिसके 5% जरासीम है या जिसके 10% से कम जरासीम है, उनको 2 दफ़ा दवाई लेनी पड़ती है, यानी कि 25-25 दिन की, 50 दिन यानी कि उनको दवाई खानी पड़ती है। तो अल्लाह के फ़ज़ल से उनके जरासीम 100% हो जाते हैं और जिनके 10% से ऊपर हैं, 15%, 20% हैं, 25% हैं, उनको एक दफ़ा दवाई खानी पड़ती है। तो
تو اللہ کے فضل سے ان کے جراثیم 100% پورے ہو جاتے ہیں، اور جو تضابیت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اور جن کی تضابیت بھی ہے اور جراثیم بھی کمزور ہے، ان کے لیے بھی یہ نہایت ہی مجرب نسخہ ہے، نہایت مجرب نسخہ ہے۔ اللہ کے فضل سے آپ اس نسخے کو استعمال کرنے کے بعد 2 ماہ کے اندر اندر اللہ کے فضل سے آپ کو خوشخبری ملے گی اور پریگننسی ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ عورت جو ہوتی ہے اس کو بھی 7 دن کی دوائی کھلانی پڑتی ہے۔ جب اس کے پیریڈ شروع ہوتے ہیں، ماہواری پیریڈ اس کو آتے ہیں، تب اس کو 7 دن دوائی دینی ہوتی ہے، کیپسول دینا ہوتا ہے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ عورت کے جو انڈا جو ہوتا ہے نا وہ باہر نکلتا ہے، بہت زیادہ مقدار کے ساتھ انڈا باہر نکلتا ہے، وہ صرف 7 دن ہوتے ہیں۔ ادھر مرد کے جراثیم موٹے ہو گئے، طاقتور ہو گئے، تضابیت ختم ہو گئی، ادھر عورت کا انڈا باہر نکلا، اور جب وہ آپس میں ملیں گے تو اللہ کے فضل و کرم سے میں اللہ پہ یقین رکھ کے یہ کہتا ہوں کہ 101% مجھے اللہ سے یقین ہے کہ وہ حمل ٹھہر جائے گا۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ عورت کے انڈے نہیں نکلتے، عورت کے انڈے بنتے نہیں ہیں، اس کی وجہ سے بھی وہ بہت کم عورتوں میں ہوتا ہے، بہت کم عورت کو ماہواری پیریڈ آتے ہوں، 10-15 دن آگے ہو جائیں یا 10-15 دن پیچھے ہوں، یہ کوئی مسئلہ نہیں۔ اگر 3 مہینے 4 مہینے آگے پیچھے ہوں، 4 مہینے آئی نہ، 5 مہینے آئی نہ، تو میرے بھائی اور دوستو وہ بیماری ہوتی ہے۔ اگر عورت کے 15-20 دن بھی آگے پیچھے ہوتے ہیں، عورت بیمار نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر بالفرض عورت کا انڈا نہیں نکلتا تو اس کے لیے میرے بھائی اور دوستو 7 دن کے میں 7 کیپسول دیتا ہوں، تو عورت کا انڈا نکلتا ہے۔ تو ادھر جو میں یہ 25 دن کا کورس ہے، اس سے اللہ کے فضل سے وہ جراثیم موٹا ہوتا ہے، تضابیت ختم ہوتی ہے اور حمل ٹھہر جاتا ہے۔ میرے تو کئی ایسے مریض ہیں جو 5% تھے، جو 5% تھے اور انہوں نے دوائی یوز کی، ابھی ان کے 30% ہوئے، یعنی کہ رپورٹ کا 35% ہوئے، یعنی کہ پہلی رپورٹ، اور حمل ٹھہر گیا۔ الحمدللہ میرے پاس ایسے مریض بھی آئے، کیونکہ تضابیت جب کم تضابیت ہوگی نا، بندہ 100% ٹھیک ہے، اس کے 100% اس میں جراثیم ہے، لیکن اس میں تضابیت ہے، اور وہ جب منی باہر نکلتی ہے وہ تضابیت نکلتے ہی جراثیم کو مار دیتی ہے، وہ بندہ ہوتا بالکل ٹھیک ہے۔ اور یہ تضابیت اس وجہ سے پیدا ہوتی ہے، میں یہ بھی میرے بھائیوں کو بتا دیتا ہوں، یہ ترش چیزیں کھانے، اچار زیادہ کھانے سے اکثر لوگ آپ دیکھے ہوں گے ان کے اولاد کم ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، وہ اچار بہت کھاتے ہیں، بچپن سے اچار کے ساتھ پراٹھا، اچار کھانا، ہر دن اچار یوز کرنا، اور بازاری کڑھائی، مسالے جات، اور یہ جو ہوتا ہے کوک وغیرہ، یعنی کہ جو سوڈا وغیرہ جو پیتے ہیں بہت زیادہ مقدار کے ساتھ، یا نشیلی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں، ان میں یہ تضابیت بڑھ جاتی ہے، اور شراب وغیرہ پینے سے تضابیت بڑھ جاتی ہے، جس کی وجہ سے میرے بھائی اور دوستو بچہ پیدا نہیں ہوتا۔ ترشی چیزیں کم کھائیں، جو مرد حضرات ہیں، نیمبو وغیرہ ایسی چیزیں نہ کھائیں، اچار وغیرہ زیادہ نہ کھائیں، جس کی وجہ سے یہ سارے مردوں کے ساتھ نہیں ہوتا، کچھ مرد ہوتے ہیں جن کو یہ تضابیت زیادہ اثر کرتی ہے، جس کی وجہ سے پھر ان کو اولاد پیدا کرنے میں مشکل پیدا ہوتی ہے، پھر اپنے پیسے ضائع کرتے ہیں، بڑے بڑے دور دور پیسے کوئی تویز کراتے ہیں، غلط کاموں میں پڑ جاتے ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو یہ تویز دھاگوں کا کام نہیں ہے، یہ جو بندہ کمزور ہے اس کا سیمن ٹیسٹ ہوتا ہے، کیا ٹیسٹ ہوتا ہے؟ سیمن ٹیسٹ کروانا۔ سیمن ٹیسٹ کروانے سے یہ ہوتا ہے کہ سمجھ آ جاتی ہے، سارا اس میں ڈیٹیل آ جاتی ہے، اس کے کتنے % ایکٹیو ہے جراثیم، کتنے % ٹوٹل ہیں، اور پس سیل یعنی کہ جو میں تضابیت آپ کو بتائی وہ کتنی ہے، اور کتنے کمزور ہیں، کتنے ڈیڈ ہیں، ساری رپورٹ سیمن ٹیسٹ میں آ جاتی ہے۔ میرے بھائی اور دوستو جو اگر میرے کسی نے دوائی لینی ہو تو وہ میں بھی دوائی بھیج دیتا ہوں پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں جاتی ہے الحمدللہ میری دوائی۔ لیکن اگر کوئی خود گھر میں بنانا چاہے تو میں نے اپنے چینل پہ سارے نسخے ڈال دیے ہیں، آپ یوٹیوب پر لکھیں حافظ حکیم عمر فاروق ٹی وی تو میرے سارے نسخے آپ آ جائیں گے۔ اس چینل کو آپ سبسکرائب بھی کریں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں اور لائک اور شیئر لازمی